आज यहाँ पर आवाम जनता आजाद नहीं है, लेकिन जो आरोपी है, मेन आरोपी है, जिनका नाम लिया जा रहा है, लेकिन वो आजाद है, जनता आजाद नहीं है। इधर नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। काबिल एहतराम बुजुर्गों और अजीज नौजवान साथियों, आज का ये 2 घंटे का निदर्शन कलेक्टर ऑफिस के सामने हम सब क्यों कर रहे हैं, ये हम भी अच्छी तरीके से जानते हैं और आज की ये मौजूदा हुकूमत भी अच्छी तरीके से जानती है कि धीरे धीरे जो है अब ऐसा लग रहा है कि इस मुल्क का कानून खतरे में पड़ते जा रहा है। दिन दहाड़े और आए दिन जो है मुसलमानों पर जुल्म सितम की जो है यलगारे और तशद्दुद के वाकयात बहुत बढ़ते जा रहे हैं। ये कहीं ना कहीं जो है हुकूमत की जिम्मेदारी है और ये हुकूमत वो है कि जिन्होंने ये नारा लगाया था कि सबका साथ सबका विकास, कि जैसे इस मुल्क के अंदर सारे धर्म के मानने वाले हैं, इसी तरीके से मुसलमान भी इस मुल्क के रहवासी है, इस मुल्क के शहरी है। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो जो है मुसलमानों की जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की हिफाजत करे। लेकिन हम देख रहे हैं कि हमारे अपने शहर जलगांव के अंदर खास तौर पर ये मॉब लिंचिंग के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं। जैसा कि जामनेर के बेटावद के अंदर सुलेमान, हमारे एक नौजवान, 21 साल का नौजवान, जिसका अगर कुछ कसूर था तो जरूरत थी इस बात की कि जो लोग उसको कसूरवार समझ रहे थे, उन्होंने जो है इस मुल्क के कानून को सामने रखते हुए पुलिस प्रशासन के पास और जो है उसके हवाले करके उसको सजा दिलाना था। लेकिन उन्होंने कानून अपने हाथ में लेकर जो है इस मुल्क के कानून का मजाक उड़ाया। इसी तरीके से उसके बाद भी कई वाकयात ऐसे हुए हमारे शहर के अंदर, खास तौर पर कि जहां मुसलमानों के चेहरों पर दाढ़ी, टोपी और मुसलमानों का खास लिबास देखकर जो है उनको निशाना बनाया गया, उसको मारा गया। ये जालिम जो है अपनी ताकत के नशे में चूर होते जा रहा है। जालिमों को जो है इस बात का अंदेशा लग रहा है कि शायद हमें कोई पकड़ने वाला नहीं है, शायद हमें कोई बोलने वाला नहीं है, शायद जो है हमें जो है हम अपनी जुल्म की आंधी के अंदर बढ़ते जाएंगे और मुसलमान खामोश रहेंगे। मैं ये बात बताना चाहता हूँ और ये बात उन जालिमों को बताना चाहता हूँ अच्छी तरीके से कि मुसलमान अपने दीन मजहब के बाद जो है इस मुल्क के संविधान पर यकीन रखता है। इसलिए कि ये मुल्क वो मुल्क है कि जिस मुल्क को आजाद कराने के लिए तुमने जो है अपना पसीना नहीं, उससे ज्यादा हमारे आबा व अजदाद ने अपना खून बहाया है। हमने जो है इस मुल्क को अंग्रेजों से आजाद कराया है। अगर वक्त पड़ा, अगर इसी तरीके से इस मुल्क के अंदर अगर कानून की धज्जियां उड़ाई जाएगी, कानून को जो है खत्म करने की कोशिश की जाएगी, मुसलमानों पर जुल्म सितम करने की कोशिश की जाएगी, मुसलमानों को निशाना बनाने की कोशिश की जाएगी, तो याद रखना जिस तरीके से हमारे आबा अजदाद ने इस मुल्क के जो है टुकड़े होने से बचाया था, हम इंशाअल्लाह इस मुल्क के कानून को खत्म होने से बचाने के लिए हमारे नौजवान एक मर्तबा फिर अपनी जान की बाजी लगाने के लिए तैयार है। अगर जालिम अपने जुल्म के नशे में चूरे, अगर जालिम को अपनी अक्सरियत पर न घमंड है, अगर जालिम को अगर अपनी हुकूमत पर घमंड है, तो मैं ये चैलेंज के साथ ये बात कह सकता हूँ कि मसाइल कैसे भी हो ता कयामत रह नहीं सकते, मसाइल कैसे भी हो ता कयामत रह ही नहीं सकते। ये जालिम जुल्म की बनकर अलामत रह नहीं सकते और जिनका अज़्म है कि वो हमें चैन से जीने नहीं देंगे, जिनका अज़्म है कि वो हमें चैन से जीने नहीं देंगे, वो जान ले कि खुद भी सलामत रह नहीं सकते, वो जान ले कि खुद भी सलामत नहीं रह सकते। इस मुल्क के कानून ने हर इंसान को, चाहे वो किसी भी धर्म का मानने वाला हो, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, इस मुल्क के कानून ने हर इंसान को बराबर का अधिकार दिया है। लेकिन हम देख रहे हैं कि ये जुल्म की ताकत है जो बढ़ती जा रही है। लेकिन याद रखें, नूर की एक किरण जुल्म की जो है, नूर की एक किरण जुल्म पर भारी होगी, नूर की एक किरण जो है जुल्म पर भारी होगी। रात तुम्हारी है तो क्या हुआ, सुबह हमारी होगी। हमें उम्मीद है अल्लाह की जात से कि इंशाअल्लाह जो है ये मसाइल खत्म हो गए। लेकिन मैं अपने नौजवानों को ये कहना चाहता हूँ कि जो है जिस तरीके से हमारे मजहब के अंदर
ظلم کرنا صحیح نہیں ہے، اسی طریقے سے ظلم سہنا بھی نہیں ہے. ہم جو ہے یہ ملک کے قانون نے ہمیں قوت دفاع، ہمیں اپنے دفاع کا ادھیکار دیا ہے. ہم اس ملک کے قانون کو سامنے رکھتے ہوئے، ادھیکار کو سامنے رکھتے ہوئے، جتنے بھی ادھیکار دیے ہیں ہم وہ تمام ادھیکار کو جو ہے استعمال کرتے ہوئے اپنی جان کی، مال کی، عزت کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں اور اپنے دلوں سے خوف نکال دے، اپنے دلوں سے ڈر نکال دے. اس بات کو بھول جائے اگر کسی کے ساتھ حکومت ہے، اگر آج کسی کے ساتھ طاقت ہے، اگر آج کسی کے ساتھ اکثریت ہے، تو یاد رکھو لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. بس میں نوجوانوں کو یہ کہتا ہوں کہ نوجوانوں، قرآن و حدیث کے بعد اس ملک کے سنویدھان پہ بھروسہ رکھو. انشاءاللہ یہ ظلم کی رات زیادہ گہری نہیں ہے. یاد رکھو جس گھر کے اندر جب صبح خوشخبری ہونے والی ہوتی ہے تو رات کو چلاہٹ آتی ہے، رات کو شور شرابہ ہوتا ہے. تو یاد رکھو جتنا رات گہری ہوگی انشاءاللہ صبح ضرور نمودار ہوگی. لیکن نوجوانوں، قانون کو ہاتھ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. قانون کا سہارا لے کر انشاءاللہ ہم یہ ظالم کے خلاف ظلم کی لڑائی لڑتے رہیں گے اور ان ظالموں کو بتائیں گے کہ تم سے زیادہ اس ملک کے قانون پر مسلمانوں کو بھروسہ ہے. انشاءاللہ انصاف ضرور ملے گا. لیکن نوجوانوں، اپنی ذمہ داری کو سمجھنا پڑے گا، اپنے اندر ذمہ داری کا احساس پیدا کرنا پڑے گا، اپنے اندر سے ڈر اور خوف کا ماحول نکالنا پڑے گا. کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ. اس لیے میں ایک شعر کہہ کر جو ہے اپنے نوجوانوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا. خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا. اور کچھ نہیں ہوگا ان اندھیروں کو برا کہنے سے، کچھ نہیں ہوگا ان اندھیروں کو برا کہنے سے. اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر امن و امان باقی رہے، شانتی باقی رہے، اس ملک کا سنویدھان باقی رہے، تو ہمیں اس ملک کے سنویدھان کے لیے قربانی دینے کی ضرورت ہے. اور ظالم کے خلاف لڑ کر، آنکھوں میں آنکھیں ملا کر یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ یاد رکھے اگر آج آپ کے پاس طاقت ہے، اگر آپ کے پاس اکثریت ہے، تو ہمیں اس بات پر کوئی آپ کو گھمنڈ ہے، ہمیں کوئی ڈر اور خوف نہیں ہے. اس لیے کہ ہر لڑائی جیتنے کے لیے نہیں ہوتی ہے، کچھ لڑائی اس لیے لڑی جاتی ہے کہ ظالم کو بتایا جا سکے کہ تجھ سے لڑنے والا بھی کون ہے. ہم امید کرتے ہیں یہ باتیں ہماری سرکار تک پہنچ رہی ہوں گی. آج ہے یہ اسٹیفائی اور جتنے نوجوان یہاں آئے ہوئے ہیں یہ اس بات کا تقاضا لے کر آئے کہ سلیمان بے گناہ تھا، اس کو انصاف ضرور ملنا چاہیے. اگر اس کو انصاف نہیں ملا اور اس طریقے سے جتنے بھی سلیمانوں کی موب لنچنگ کی گئی، اگر ان کو انصاف نہیں ملا تو ہم اس ملک کے قانون اور سنویدھان کے دائرے میں رہتے ہوئے وہ تمام کام کریں گے جو اس ملک کے سنویدھان نے، قانون نے ہمیں ادھیکار دیا ہے. اور ہم انصاف کی لڑائی مرتے دم تک لڑیں گے انشاءاللہ.